बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाज़रीन इकराम, आज बड़ी इंटरेस्टिंग एक सिचुएशन ट्विटर पर उस वक्त देखने में आई जब एयरवाइज से वाबस्ता एक जर्नलिस्ट, जो कि आमतौर पर पहचाना जाता है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ उनका टिल्ट ज़्यादा है। हर जर्नलिस्ट का ये उनका राइट है, मैं इस पर तंकीद नहीं करता, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे जर्नलिस्ट हैं जो कि जिनका टिल्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी है, वो हर किसी पर इल्ज़ाम है और ये है भी। बेसिकली इसे कोई इनकार नहीं कर सकता कि मतलब किसी जर्नलिस्ट का जो है वो दूसरी तरफ उनका टिल्ट नहीं है, किसी ना किसी का दूसरी तरफ जरूर होता है और ये अमूमी तौर पर मैंने इस मीडिया फील्ड में देखी है। हसन अयूब खान इनका नाम है और इन्होंने आज एक ट्वीट की। वो ट्वीट थी लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब के हवाले से, जो रिटायर्ड है। उन्हें ट्वीट की कि इनके खाते खुले तो लोग पानामा भूल जाएंगे। इत्तलात है कि मोहतरम अमजद शुएब साहब ने डीएचएज में बहुत जायदादें बना रखी है। रिटायरमेंट के बाद बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज साहब के पास नौकरी भी करते रहे हैं। ये उन्होंने ट्वीट किया जिस पर मेजर आदिल, जो कि बड़ा नाम है और आजकल मुल्क से बाहर भी है, उन्होंने इस पर रिप्लाई किया दिया कि टोटल बकवास, लिफाफत की घटिया मिसाल, शर्म करो हसन अयूब, अल्लाह को जान देनी है। ये मेजर आदिल ने इनको जवाब दिया। इसके जवाब से एक और जवाब हसन अयूब साहब ने दिया कि तुम शर्म करो कब्जा माफिया। ये हसन अयूब ने अब मेजर आदिल राजा को दिया। तुम शर्म करो कब्जा माफिया, जब राजपूतों का नाम डुबोने वाले लोगों से कब्जा और प्रॉपर्टी डीलों में फ्रॉड करने वाले, मैं तुम्हारी सारी मालूमात रखता हूं बेटा, मुझसे उलझने से पहले सोच लो। ये हसन अयूब साहब ने इनको जवाब दिया। अब आगे मामला बढ़ता है और इंतहाई यानी एक दूसरे पर इल्जाम लगाते हैं। उन्हें कहा कि ये नौसरबाज है, नौसरबाज मेजर इनको कहा गया। वजह यही थी कि उन्होंने इनको कहा कि आप झूठ बोल रहे हैं। मेजर आदिल ने हसन अयूब को कहा कि आपने इन पर गलत इल्जाम लगाया। फिर वो कुछ डॉक्यूमेंट्स लेके आए हसन अयूब साहब। उमर अमीन जो क्रिकेटर है, उनके वालिद हाजी शफा के 2 करोड़ 50 लाख खाकर भागने वाले फराडी कम से कम अपने खानदान का ही ख्याल रख लिया होता। इनकी सारी इज्जत भी मिट्टी में मिला दी। तुम्हारी लालच ने एक लंबी फहरिस्त है। तुम्हारे फराड के मुतासरीन की अभी तो इंतजार करो, मैं सारे दस्तावेजात रात तक ट्वीट कर दूंगा। हसन अयूब ने यह फिर इल्जाम लगाया। अच्छा, इस पर उन्होंने जवाब दिया मेजर आदिल राजा ने कि सब झूठ और बकवास, बिल्कुल वैसे जिस तरह तुमने जनरल अमजद शुएब के बारे में, जिस तरह तू जनरल अमजद शुएब के बारे में बक रहा है, तू तक बात पहुंच चुकी है। असल में तेरी इतनी औकात ही नहीं जितनी मैंने तुझसे लिफाफी से बात कर ली है। मजीद नहीं करूंगा। किसी की कितनी इज्जत, वो तो तेरी टाइम लाइन से वाजे साफ नजर आ रहा है। तू किसके लिए काम कर रहा है वो पूरी कौम जानती है। ये उन्होंने ट्वीट की। और कौन कश्मीर खान जो डीएचए के जमीन पर काबिज हैं, कौन से पर्चे। अच्छा, इसके अलावा फिर चूंकि एक लंबी फहरिस्त है, उन्होंने क्या कहा, मेजर आदिल ने कहा अल्लाह इज्जत और जिल्लत का मालिक है। तुम्हारी औकात तुम्हें अवाम ने दिखाई दी है। मुझे तुम्हारी घटिया और झूठे इल्जाम का जवाब देने की जरूरत ही नहीं। भोंकते रहो शाबाश। मुझे तुम जैसे लिफाफियों की परवाह होती या कोई गलत काम किए होते तो आवाज़ हक बुलंद करने की जगह कब की खामोशी इख्तियार कर चुका होता। कश्मीर खान तुम्हारा पाकिस्तान में इंतजार कर रहा है, 1-2 पर्चे भी करवा चुका है। तुम्हारे मुतल्लिक कहता फिर रहा है कि इस 2 नंबर आदमी ने मेरे साथ बहुत बड़ा जुल्म किया है। फिर इस पर आदिल राजा ने कहा कौन कश्मीर खान जो डीएचए की जमीन पर काबिज है, कौन से पर्चे जिन्हें झूठा साबित कर चुका हूं या साबित होने पर अदालत दाखिल दफ्तर और मुझे बरी कर चुकी है। कोहसार वालों को बोलो और कुछ बताए तुम्हें, जिनके कहने पर इतना उछल रहे हो ना, कल वो ही तुम्हारी असलियत खोलेंगे, बेगैरत आदमी। ये आदिल राजा ने कहा। किसको? हसन अयूब को। फिर ये इल्जामात लगते रहे एक दूसरे पे। फिर हसन अयूब बाद में इनके खिलाफ कुछ मुकदमात लेकर आता रहा। उन्होंने कहा कि तुम जिस दिन पाकिस्तान आए इस दिन अपनी औकात की बात करना, लेकिन ये बात 100% दुरुस्त है कि नौसरबाजी में तुम्हारा कोई मुकाबिल नहीं। इंशाल्लाह आज दस्तावेजात के साथ तेरी सच्चाई सबके सामने लगाऊंगा।
رہا سوال امجد شعیب کا، تو وہ پاکستان کا واحد ریٹائرڈ اے جی ہے جس نے بحریہ ٹاؤن میں ملازمت کی ہے۔ قبضہ مافیا میجر عادل پر ہونے والے ایف آئی آر اور بجرم 324، 447، 337، 149، 148، 511 انہوں نے کچھ دستاویزات پیش کی۔ پھر حسن ایوب نے کہا کہ مرخہ 7 ستمبر 2021 کو اخبار میں میجر عادل سے متعلق خبر شائع ہوئی۔ لوگوں کے ساتھ ظلم کرنے والا قبضہ مافیا یعنی میجر عادل سے متعلق خبر پڑھیں۔ پاک فوج کے حاضر سروس کرنل جن کا نام عاصم ہے، انہوں نے بھی ایک نوسر باز اور قبضہ مافیا ریٹائرڈ میجر پر پرچہ کرایا۔ یہ پرچہ تاحال برقرار ہے۔ جو آدمی نوسر بازی کے پاکستان میں واپسی کا شدت انتظار کر رہا ہے۔ تو یہ خیر انہوں نے ایک دوسرے پر الزامات جو برسائے اور ایک دوسرے پر جو الزامات اور گفتگو کی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اس کے علاوہ میجر عادل کے بارے میں بھی لوگ جانتے ہیں کہ آج کل ان کو کن خطرات کا سامنا تھا۔ ظاہر سی بات ہے ان کا ایک سٹینڈ تھا، ایک فرم سٹینڈ انہوں نے لیا ہوا تھا، اور اگر کوئی شخص اس قسم کی اگر نوسر بازی کر سکتا ہے تو وہ اتنا کھلے عام نہیں کر سکتا۔ ظاہر سی بات ہے اگر یہ نوسر بازی ہے تو پھر حسن ایوب کو چاہیے کہ اگر اسے آپ نوسر بازی کہتے ہیں تو پھر اسی پیرامیٹر کو دیکھتے ہوئے نواز شریف صاحب کو بھی نوسر باز کہنا چاہیے، پھر اسی پیرامیٹر کو دیکھتے ہوئے حمزہ شہباز کو بھی دیکھنا چاہیے، کیونکہ ان پر بھی ہزاروں پرچے ہو چکے ہیں۔ اگر پرچے سے آپ ثابت کرتے ہیں، اگر پھر تو نواز شریف صاحب مجرم ثابت ہو چکے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف پر بہت سارے پرچے، تو ظاہر سی بات ہے پھر آپ نے ان کو بھی کہنا ہوگا۔ لیکن چونکہ میں نے آغاز میں آپ کو کہا کہ آج کل کی جو صحافت ہے وہ ایک طرف جا کر ہو رہی ہے، مجھ پر الزام ہے کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کی طرف پر زیادہ ہوتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے، بہت ساری چیزوں پر ان سے اختلاف کرتے ہیں، بہت ساری چیزوں سے ان کے ساتھ ایگری بھی کرتے ہیں، کھل کے کہتے ہیں، بہت ساری چیزوں میں ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ لیکن میری ڈکشنری میں کوئی نیوٹرل کا ورڈ تو ہے نہیں اس فیلڈ میں۔ آپ نے کہیں نہ کہیں آپ کی جو ایک اپنی سوچ ہوتی ہے وہ کہیں نہ کہیں اس میں آ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ حسن ایوب صاحب آپ جتنا بھی کہتے ہیں کہ آپ ایک طرف نہیں، آپ کے سارے یعنی کبھی زندگی میں پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں کے حوالے سے آپ نے میں ایک مثال دیتا ہوں، کل آپ نے مریم نواز کے جلسے کا ایک کلپ لگایا۔ بہت سارے لوگ پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں کے بھی کلپس لگاتے ہیں میرے سمیت، تو کہیں نہ کہیں آپ نے وہ دکھانا ہوتا ہے کہ یار مریم نواز بھی پاپولر ہے، وہ آ جائے، وہ آپ کی ٹویٹس کوٹ کرتے رہتی ہے، تو ریلیشن شپ آپ کا ان کے ساتھ اچھا ہے، کسی کا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اچھا ہے، لہٰذا دوسروں کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، جس طرح میں ایکسیپٹ کروں کہ آپ کا ٹھیک ہے، آپ کا اپنا ایک سوچ ہے، اپنی ایک نظریہ ہے، آپ زیادہ اس کے طرف ہے، اس طرف ان کا زیادہ بیانی آپ کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن دوسروں کو بھی پھر برداشت کرنا چاہیے، آپ کو نوسر باز کہنے کے بجائے پھر آپ کو برداشت کرنا چاہیے۔ دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔ یہ اہم چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔